हूँ अशफाक हुसैन, आपका दोस्त, आपका होस्ट, और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब राजा पलस्तर, गलत नाम मैंने ले लिया। राजा पलस्तर इनका किरदार है जो आजकल बहुत हिट है माशाल्लाह से। ड्रामा आप लोगों ने ग्रीन टेलीविजन पे देखा होगा, जीवन नगर के नाम से, जिसके डायरेक्टर जनाब काशिफ निसार साहब हैं, मेरे दोस्त और इनके बॉस। इस हवाले से कुछ हम बातचीत करना चाह रहे हैं, लेकिन दरमियान में एक बहुत ही मुझे कल एक वीडियो आया था जिसमें इन्होंने बड़ी, मैं तो उसे दर्दनाक ही बात कहूँगा, अचानक ऐलान किया कि वो शोबिज़ छोड़ने जा रहे हैं। तो मैं यहाँ से ही बात करूँगा। रफ़ी साहब, कैसे मिजाज है? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। तो ये क्या आपने, मतलब ब्रेकिंग न्यूज़ तो अब बहुत पुराना लफ्ज़ हो गया है, ये क्या बम आपने वो जो है फोड़ा है? नहीं इशफाक भाई, क्योंकि आपसे तो मेरी बड़ी देरीना दोस्ती और ताल्लुक़ है, जैदी भाई से है। मुसीबत कुछ ऐसी रही कि शायद आपसे क्योंकि मुलाकात हुई, मैंने 2 साल पहले ही ऐलान कर दिया था कि मैं आज के ड्रामा लिखना और एक्टिंग करना छोड़ दूँगा, और छोड़ दिया उसने। तो आप तक देर से पहुँची। इसकी वजह क्या है? क्योंकि आप तो माशाल्लाह तमाम शोबों में जो है वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। सब कमाली से भी पीछे जाएँ और उससे भी पीछे जाएँ, तो वो काम है जो नाजरीन ने आपने देखा है। यानी मैं आपके काफ़ी साल पीछे की बात कर रहा हूँ, शुरू से ही आप एज ए राइटर, एज ए एक्टर कुछ ना कुछ नए करते आए। बात यह है कि मेरा एक्टिंग का शौक़ तो मैंने पीछे डाल दिया था जब मैंने ड्रामा लिखना शुरू किया, क्योंकि गरीब आदमी सी, गुरबत ना लड़ना सी, बच्चे पालने सन, और ड्रामा राइटिंग ने मुझे बड़ी इज्जत दी, पैसा दिया, खुशहाली आ गई, आसूदगी आ गई। नागन जब मैंने लिखा 17-18 के बाद मुझे कोई काम नहीं मिला, तो 5 साल में कह सकते कि नागर ने आपको डस लिया। हाँ, कब कहना है अच्छा है, नागर ने आपको डसा है। हेडलाइन बनाने 2-3 चीज़ें बीच में आती हैं उसकी। हाँ, तो वो उसके बाद मुझे काम नहीं मिला कोई। अब 1-2 प्लाट थे वो बेचे, उसके बाद जमा पूंजी ख़त्म हो गई, 25-26 लाख का कर्जा ही हो गया। तो अल्लाह ताला ने एवेन्यू खोल दिया, ये यूट्यूब वाला। वहाँ से इनकम जब पहली दफ़ा आई तो मैंने सोचा कि नहीं यार ये ठीक है, तो मैंने फिर वीडियोज़ बनानी शुरू कर दी। किसी की मोहताजी नहीं है, किसी का कोई वो नहीं है, चेक कब आएगा। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि 21 तारीख को मेल आती है, और उसके नीचे जो लिखा होता है अंग्रेज़ी में, उसका तर्जुमा बनता है कि भाई जी इज़्ज़त माप इफ्तिखार रफ़ी साहब असीं तुहाडे पैसे भेजते हैं फिर जाके जे 4 दिनों के विच तुहाडे अकाउंट 'च पैसे आके ना डिगन, फिर थल्ले जिहड़ा असीं नंबर दिता है इससे रब्ता करो, इन्हां दी ऐसी की तैसी। तो बाइज़्ज़त रोटी है, बाइज़्ज़त काम है, और कोई मेकअप नहीं करना पड़ता, कॉन्शियस लगानी नहीं पड़ती, जहाँ ड्रामा लिखने के लिए जो मर्जी डालें आप। अच्छा, मतलब कुछ और वजूहात भी लोग कह रहे हैं कि शायद कुछ होगी से आप मतलब सेटिस्फाई नहीं है कुछ लोगों की रवैये से, या प्रोडक्शन हाउसेज हैं, वो चैनल है, ऐसी भी बात है? नहीं जी, मैं आपको बताता हूँ शाह भाई, मैं एतराफ़ करता हूँ कि मैं गैर मेयारी अदाकार और एक सब स्टैंडर्ड राइटर हूँ। मैं उस मेयार का ना लिख सका। खुद से कह रहे हैं या लोगों का? नहीं, मैं कह रहा हूँ, मैं एतराफ़ करता हूँ कि मैं एक घटिया राइटर, घटिया एक्टर हूँ। इसीलिए मुझे नागन के बाद लिखने को और कमाली के बाद कुछ एक्टिंग करने नहीं को तो वो जो आपने सैकड़ों एपिसोड वाले ड्रामे लिखे और वो चले भी, और बड़े मेजर चैनल पे चले, और उनकी अच्छी खासी रेटिंग भी है, और उसमें नामवर आर्टिस्ट भी, नामवर डायरेक्टर थे, तो वो कैसे फिर चल गए? नहीं, अगर आप इतने ही वो आपको अपने आप को सब स्टैंडर्ड कह रहे हैं, वो मेरा ख्याल है कि गलती से चल गए। नहीं, वो किस्मत मेहरबान हो गई होगी। मेरा गुण नहीं था डायरेक्टर का, था एक्टर का था। तो यानी अब ये आपका एक पक्का ऐलान है पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री के लिए कि आप बाय बाय कह रहे हैं? मैं ना ड्रामा लिखूंगा, ना एक्टिंग करूंगा। फिल्म और कमर्शियल में शायद आप मुझे देखें, वो भी सूरत में अगर किसी ने सद्या। अगर किसी ने सद्या? मैं कि सदे का कोई नहीं अभी पता नहीं यार। दरअसल मैं बड़ा एक गैर मेयारी बंदा हूँ। अच्छा, ये सारे स्टैंडर्ड आपने खुद ही मेंटेन किए हैं? हाँ, देखें मैं उस शोबिज़ को कैसे बुरा कह दूँ जहाँ से मैंने बच्चे पाले हैं, उन लोगों को कैसे बुरा कहूँ यार, वो सारे बड़े अच्छे हैं। मुझे अगर साइड पे कर दिया गया तो इसका मतलब ये है कि मैं अच्छा आदमी हूँ। अब आपने असल बात की कि साइड पे कर दिया गया। हाँ, तो लेकिन काम नहीं मिला ना। देखिए, मेरे घर का बिजली का बिल आता है सर, मेरे बच्चे यूनिवर्सिटी में जाते हैं, मेरी गाड़ी में पेट्रोल डलता है, मेरे घर में खाने को चाहिए, तो ये खर्चे तो नहीं रुकते, तो मुझे कुछ ना कुछ तो करना था ना। लेकिन इशफाक भाई, एक बात मैं आपको बता दूँ जो बड़ी अहम है। आप मुझे उस वक्त से जानते हैं जब मैं मोटरसाइकिल पे आता था, और हम आपको और हसन अब्बास जैदी को और नूर हसन राना को और राना नज़ीर ताहिर को रिक्वेस्ट करके मुजाहिद शेख को
کہتے تھے یار کو خبر لا دو تو ایویں تو نہیں تھے اچانک ڈرامے میں کاسٹ ہاں تم کون ہو میں کاسٹ، حالانکہ ہوتا نہیں تھا کچھ، تو آپ لوگوں سے بدل لیتے تھے اور لگتا تھا کہ اگر آپ خبر چھاپیں گے تو مجھے کام مل جائے گا. تو آپ میرے بہت پرانے ساتھی ہیں. ایک بات آپ ضرور جانتے ہیں، میں اس وقت بھی زندہ تھا، جیتا تھا، کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا اور خوش تھا. میں آج بھی جب مجھے اللہ نے اتنی عزت، اتنی توقیر اور اتنی آسودگی عطا کر دی ہے، میں آج بھی خوش رہتا ہوں. تو میں نے بابا جی اشفاق صاحب سے یہ سیکھا کہ اصل چیز ہے زندہ رہنا اور آسودگی کے ساتھ زندہ رہنا. تو میں اس عمر میں 55 سال کی عمر میں دل پہ ہاتھ رکھ کے اور سیاپا کر کے کہ 28 سال میں شوبز چل رہا ہے، کوئی پریس کانفرنس کر کے اور کڑ کے بلڈ پریشر ہائی کرا کے ہارٹ کا مریض نہیں ہونا چاہتا. اچھا اشفاق صاحب کا آپ نے نام لیا، ابھی ریسنٹلی آپ کے بہت اچھے دوست ہیں، ہمارے بھی ہیں، ڈاکٹر طاولا علی صاحب، آپ نے ان کی پوسٹ پڑھی ہوگی کہ عرفی اور 4 نام انہوں نے لکھے تھے، جو 3 نام مجھے یاد نہیں ہے، کہ بلا وجہ ہی اشفاق صاحب کے نام کو کیش کر رہے ہیں، حالانکہ ان کا اتنا وہ لنک ان سے نہیں رہا. یہ ریٹن ان کی تحریر جو ان کی پوسٹ ان کی وال پہ موجود ہے. عطا اللہ علی صاحب نے کہا جی جی ڈاکٹر طاولا علی صاحب ٹھیک ہے. مشہور و معروف، ٹھیک ہے ہوگا جی. کہتے نہیں المشہور. میں چیلنج نہیں کرتا جی کسی کو، اللہ کے بندے کو میری اوقات نہیں ہے چیلنج کرنے کی، اور میں بالکل چیلنج نہیں کرتا. ہاں یہ ضرور ہے کہ کوئی اور شخص آگے آئے اور وہ کیش کر کے دکھا دے. کیش کیسے ہوتا ہے، مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی کس طرح سے کیش. مطلب ان کا کہتے ہیں کہ بلا وجہ ان کا نام یوز کرتے ہیں، جی جانی آپ نے بہت زیادہ ان کے ساتھ ٹائم گزارا اور وہ بار بار اپنی پوسٹ وغیرہ کرتے ہیں یا ویڈیو میں ان کا، اس حوالے سے ان کا اپنا کوئی پوائنٹ آف ویو ہوگا. پہلی تو بات یہ ہے کہ آپ بہت سارے ساتھی گنوائے ہیں، کم از کم پی ٹی وی کی حد تک کہ جب وہ زاویہ ریکارڈ ہوتا تھا تو میں ہی ساتھ ہوتا تھا. اعظم خورشید اگر نہیں ہے تو وہ تو اسسٹنٹ تو موجود ہے، جانتے ہیں. خیر یہ ایک لمبی بحث ہے. علی صاحب وہ بڑے ہمارے آدمی لیے ہیں، قابل احترام قابل احترام ہے، اور وہ جو کہہ رہے ہیں وہ سر آپ. اچھا یہ بتائیے کاشف نثار کے ساتھ جب بھی آپ نے کام کیا کوئی اچھی ہی چیز نکلتی ہے، تو اب آئے ہیں آپ راجہ پلستر اور جیون نگر کے حوالے سے تھوڑا سا یہ سفر کیسے آپ جہاں تک پہنچے؟ دراصل جن دنوں ریکارڈنگ ہو رہی تھی اس کی بڑی ذات کی، انہیں دنوں ریکارڈنگ ہو رہی تھی راجہ پلستر، تو کئی دفعہ اسلام آباد سے بھاگ کے لاہور آنا ہوتا تھا. ایک دفعہ تو یہاں تک ہوا کہ ہم بڑی ذات کے کراچی میں سین کر رہے ہیں آفس کے، پھر 4:45 بجے مجھے وہاں سے گاڑی سے بھاگنا پڑا اور میں صبح 10 بجے ان کی ریکارڈنگ پہ پہنچا ہے لاہور میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس دن جہاز کی ٹکٹ موجود نہیں. بڑا اچھا رہا، بڑا مزہ آیا. یعنی کوئی جو سب سے یادگار کام ہے آپ کا اس کے علاوہ، یہ تو ابھی ریسنٹلی آئے، کوئی آپ کو یاد ہو ماضی میں، وہ کون سا ہے جو ناظرین آپ کو ماضی سے نہیں دیکھتے آئے؟ کمالی تو سپر ہٹ ہو گیا، پھر راجہ پلستر سپر ہٹ ہو گیا، پھر اس سے پہلے تو آپ کے کردار بہت مشہور ہوئے تھے. یہ سارے کریکٹر میرے لیے اس لیے یادگار ہیں کہ ان سب سے میری آسیں، امیدیں اور خواہشیں جڑی ہوئی تھیں، کیونکہ اس سے ملنے والے پیسوں سے میرے بچوں کی فیس جاتی تھی، میرا گھر کا خرچہ چلتا تھا اور پیٹرول ڈلتا تھا. تو اس لیے سارے ہی یادگار کردار ہیں جو بھی میں نے کیے. لیکن میرا خیال ہے آغا عباس کا جو زندگی ہاتھ بڑھا تھا، جو دلاور کا رول تھا، وہ بڑا زبردست تھا، پی ٹی وی پہ چلا تھا. آغا عباس صاحب تو ویسے بھی آپ کے بہت اچھے دوست میرے بڑے تھے بھی اور ہیں جی، بالکل بہت اچھے تھے. یعنی یاروں کو یار ہے. اچھا تو کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ پتہ نہیں اسی کتوں پیسے لینا جڑا دنیا کی سیر کرتا تھا. ہاں میں آپ دیکھتے ہوں گے. ہاں نہیں میں بتاتا جی. ہوا یہ کہ مجھے پچھلے سال میں نے، میرے ایک دوست ہے مقصود سرور صاحب، انہوں نے مجھے پیرس سے بھیجا انویٹیشن. میں نے 13 دن کا ویزا اپلائی کیا، مجھے 2 سال کا ویزا مل گیا. تو میں عمرے پہ گیا تو میں نے آقا کریم کے روزے پر یہ دعا کی کہ یا رسول اللہ آپ میری سفارش فرمائیں اللہ تعالیٰ سے کہ میں وہ پاکستانی بنوں جو پاکستانی پاسپورٹ پہ پوری دنیا کو سب سے زیادہ ایکسپلور کرے. وہ پاکستانی پاسپورٹ انڈیا نہیں ملتا، تو اس سے پہلے جو ایکسپلور کر رہے ہیں تو وہ پاکستانی لیکن ان کے نیشنلٹی اور ہے. تو اس کے بعد بس ایک سلسلہ ہے، ٹکٹ میں لیتا ہوں اور آگے پھر میرا اتنا بڑا فین کلب ہے، خود ہی لے جاتے ہیں، خود ہی گھماتے ہیں، اتنی محبت کرتے ہیں اوورسیز. تو وہ دیکھنے میں اگر میں دورے خود سے کروں تو پتہ لگے کہ 2-2 کروڑ روپیہ لگ رہا ہے، لیکن میرا صرف ایک ٹکٹ لگتا ہے. تو جناب یہ تھی افتخار صاحب کی باتیں، عثمانی صاحب، اور ہمیں اجازت دیجیے، بہت جلد ہم ایک ان کا اور انٹرویو